दोस्तों, आज हम आपको अपनी इस वीडियो में ऐसी कौम के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका जिक्र क़यामत के करीब पेश आने वाले वाक़यात में भी मिलता है और यकीनन उस कौम के हवाले से अवामुन्नास में काफ़ी गलतफहमियां और अबहाम भी पाया जाता है। जी हाँ, याजूज माजूज कौन है, वीडियो में आप लोगों तक पहुँचाएंगे, जिसका तज़किरा कुरान मजीद में भी आया है, जिनको हज़रत ज़ुल्करनैन ने एक दीवार के पीछे कैद कर दिया हुआ है। लेकिन वो निकलेंगे कैसे, कब और कहाँ, जानेंगे आज की इस वीडियो में। माजूज हजरत नूह अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे याफिस की औलाद में से हैं। ये इंसानी नस्ल के दो बड़े वहशी कबीले गुजर चुके हैं जो अपने इर्द गिर्द रहने वालों पर बहुत जुल्म और ज्यादतियां करते और इंसानी बस्तियां तक ताराज करते रहते थे। कुरान मजीद की आयात तौरात के मुतालिब और तारीखी शवाहिद से मालूम होता है कि ये लोग शुमाल मशरिकी एशिया में जिंदगी बसर करते रहे और अपने वहशियाना हमलों के नतीजे में एशिया के जनूबी और मगरबी इलाकों में मुसीबत बर्पा करते थे। बाज तारीखदानों ने इनके रिहायशी इलाके को मॉस्को और तोबलसे के आसपास बतलाया है और बाज तारीखी मुहक्किकीन का ख्याल है कि याजूज और माजूज के शहर तिब्बत और चीन से बहरे मुंजमिद शुमाली तक और मगरिब में तुर्किस्तान तक फैले हुए थे। जब ज़ुल्करनैन के ज़माने में याजूज और माजूज के हमले वबाल जान बन गए थे, उनकी रोकथाम के लिए ज़ुल्करनैन ने पहाड़ों के माबैन ऊंची और मजबूत दीवार तामीर फरमाई। ज़ुल्करनैन और सद्दे ज़ुल्करनैन का जिक्र कुरान करीम की सूरह कहफ में भी मौजूद है। ख़वातीन हज़रात, सद मजबूत आनी दीवार को कहते हैं। दोस्तों, जिस ज़ुल्करनैन का कुरान करीम में जिक्र है, तारीखी तौर पर वो कौन शख्स है? तारीख की मशहूर शख्सियतों में यह दास्तान किस पर मुंतबिक होती है? इस सिलसिले में मुफस्सिरीन के दरमियान इख्तिलाफ राय ज़रूर मौजूद है। तारीख की किताबों के मुताले के बाद लोगों ने ज़ुल्करनैन की शख्सियत और सद्दे ज़ुल्करनैन यानी वो दीवार जो ज़ुल्करनैन ने बनाई से मुतालिक मुख्तलिफ अंदाजे लगाए हैं। बहुत से कदीम उलमा और मुफक्कर सिकंदर आज़म को ही ज़ुल्करनैन मानते हैं, मगर बाज़ इसका इनकार करके ये दलील पेश करते हैं कि ज़ुल्करनैन दरअसल हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का खिताब था। जदीद ज़माने के कुछ मुफस्सिर व मुफक्कर ज़ुल्करनैन को कदीम ईरानी बादशाह साइरस आज़म कुरैश आज़म का दूसरा नाम करार देते हैं और ये निस्बतन ज़्यादा करीन कयास है, मगर बहरहाल अभी तक यकीन के साथ किसी शख्सियत को इसका ठीक मुस्ताक नहीं ठहराया जा सकता। आप दोस्तों के गोश्त गुजार करते चलें कि ज़ुल्करनैन की बाबत कुरान ने सराहत की है कि वो ऐसा हुक्मरान था जिसको अल्लाह ने असबाब व वसाइल की फरावानी से नवाजा था। वो मशरकी और मगरबी ममालिक को फतह करता हुआ एक ऐसे पहाड़ी दर्रे पर पहुंचा जिसकी दूसरी तरफ याजूज और माजूज बसते थे। कुरान करीम की सूरह कहफ में बहवाला याजूज और माजूज ज़ुल्करनैन के हालात बयान करते हुए फरमाया गया है कि जब वो अपनी शिमाली मुहिम के दौरान 100 दीवारों यानी पहाड़ों के दरमियान पहुंचा तो वहां उसे ऐसी कौम मिली जिसकी ज़बान नाकाबिल फ़हम थी। ताहम जब तर्जुमान के जरिए गुफ्तगू हुई तो उन्होंने अर्ज किया कि याजूज और माजूज इस ज़मीन पर फसाद फैलाते हैं, लिहाजा तू हमारे और उनके दरमियान एक सद यानी दीवार तामीर कर दे। चुनांचे फिर तफसीलात कुछ ऐसी हैं कि किस तरह ज़ुल्करनैन ने उस कौम को याजूज माजूज की यलगार से बचाने के लिए दीवार बनाई और जो दीवार बनाई गई वो कोई ख्याली और मानवी नहीं बल्कि हकीकी और हंसी है, जो कि लोहे और पिघले हुए तांबे से बनाई गई थी, जिससे वक्ती तौर पर याजूज माजूज का फितना दब गया। जब यह दीवार तामीर हो गई तो ज़ुल्करनैन ने अल्लाह का शुक्र अदा किया जिसने ये दीवार बनाने और लोगों को आए दिन की परेशानियों से निजात दिलाने की तौफीक बख्शी, मगर साथ ही लोगों को ये भी बता दिया कि ये दीवार अगरचे बहुत मजबूत और मुस्तहकम है, मगर ये लाजवाल नहीं। जो चीज़ भी बनी है बिलाखिर फना होने वाली है और जब मेरे रब के वादे का वक्त करीब आएगा तो वो इसको पैवंदे खाक कर देगा और मेरे रब का वादा बरहक है। रही ये बात कि ये सद्दे ज़ुल्करनैन कहाँ वाक़ है, तो ख़वातीन हज़रात, इसमें भी इख्तिलाफ मौजूद हैं, क्योंकि आज तक ऐसी 5 दीवारें मालूम हो चुकी हैं जो मुख्तलिफ बादशाहों ने मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ अदवार में जंगजू कौमों के हमलों से बचाव की खातिर बनवाई थीं। इनमें सबसे ज़्यादा मशहूर दीवार चीन है, जिसकी लंबाई का अंदाज़ा 1200 मील से लेकर 1500 मील तक किया गया है और अब तक मौजूद है। लेकिन वाज़ेह रहे कि दीवार चीन लोहे और तांबे से नहीं बनी हुई और ना वो किसी छोटे कोहिस्तानी दर्रे में है, वो एक आम मसाले से बनी हुई दीवार है। बाज़ का इसरार है कि ये वही दीवार मारब है कि जो यमन में है। ये ठीक है कि दीवार मारब एक कोहिस्तानी दर्रे में बनाई गई थी, लेकिन वो सैलाब को रोकने के लिए और पानी ज़ख़ीरा करने के लिए उसका मकसद था।
لیکن دلچسپ بات یہ کہ وہ لوہے اور تانبے سے بنی ہوئی نہیں، جبکہ علماء اور محققین کی گواہی کے مطابق سرزمین قفقاز میں دریائے خزر اور دریائے سیاہ کے درمیان پہاڑوں کا ایک سلسلہ ہے جو ایک دیوار کی طرح شمال اور جنوب کو ایک دوسرے سے علیحدہ کرتا ہے۔ اس میں ایک دیوار کی طرح کا درہ بھی موجود ہے جو مشہور درہ داریال ہے۔ یہاں اب تک ایک قدیم تاریخی لوہے کی دیوار نظر آتی ہے۔ اسی بنا پر بہت سے لوگوں کا نظریہ یہ ہے کہ یہ دیوار ذوالقرنین یہی ہوگی، اگرچہ سد ذوالقرنین بڑی مضبوط بنائی گئی تھی جس کے اوپر چڑھ کر یا اس میں سوراخ کر کے یاجوج ماجوج کا ادھر آنا ممکن نہیں تھا، لیکن جب اللہ کا وعدہ پورا ہوگا تو اسے ریزہ ریزہ کر کے زمین کے برابر کر دے گا۔ اس وعدے سے مراد قیامت کے قریب یاجوج ماجوج کا ظہور ہے۔ خواتین و حضرات، صحیح بخاری کی ایک حدیث میں حضور اکرم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دیوار میں تھوڑے سے سوراخ کو فتنے کے قریب ہونے سے تعبیر فرمایا تھا۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ یاجوج و ماجوج ہر روز اس دیوار کو کھودتے ہیں اور پھر کل کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، لیکن جب اللہ کی مشیت ان کے خروج کی ہوگی تو پھر وہ کہیں گے کہ کل انشاءاللہ اس کو کھودیں گے، اور پھر دوسرے دن وہ اس سے نکلنے میں کامیاب بھی ہو جائیں گے اور زمین میں فساد پھیلائیں گے۔ فساد اتنا کہ انسانوں کو بھی کھانے سے گریز نہیں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا حکم ہوگا کہ وہ مسلمانوں کو طور کی طرف جمع کر لے، کیونکہ یاجوج و ماجوج کا حملہ یا مقابلہ کسی کے بس میں نہ ہوگا۔ خواتین و حضرات، واضح کر دیں کہ یہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے اور آخری نشانیوں میں سے ایک ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اس وقت ایسی جگہ کھڑے ہوں گے جہاں غذا کی سخت قلت ہوگی، پھر لوگوں کی درخواست پر حضرت عیسیٰ یاجوج ماجوج کے لیے بد دعا فرمائیں گے، پس اللہ تعالیٰ ان کی گردنوں اور کانوں میں کیڑا پیدا کر دے گا جو بعد میں پھوڑا بن جائے گا، جس کے پھٹنے سے یہ ہلاک ہونا شروع ہو جائیں گے اور یہ سب مر جائیں گے۔ ان کی لاشوں سے ایک بالش زمین بھی خالی نہ ہوگی اور ہر طرف ان کی لاشوں کی گندگی اور بو پھیل جائے گی۔ پھر حضرت عیسیٰ ابن مریم دعا فرمائیں گے تو اللہ جل شانہ اونٹ کی گردن کے برابر پرندے بھیجیں گے جو ان کی لاشوں کو اٹھا کر جانے کہاں پھینک دیں گے۔ پھر ایک بارش ہوگی جس سے ساری زمین اللہ تعالیٰ صاف اور شفاف فرما دے گا اور ہر طرف ہریالی و خوشحالی ہوگی۔ ایک اور حدیث صحیح مسلم میں نواس بن سمان کی روایت بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ یاجوج و ماجوج کا ظہور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد ان کی موجودگی میں ہی ہوگا، جس سے ان مفسرین کی تردید ہو جاتی ہے جو یہ کہتے تھے کہ تاتاریوں کا مسلمانوں پر حملہ یا منگول ترک، جن میں سے چنگیز خان بھی تھا، یا روسی اور چینی قومیں یہی یاجوج و ماجوج ہیں جن کا ظہور ہو چکا ہے، یا مغربی قومیں ان کا مصداق ہیں کہ پوری دنیا میں ان کا غلبہ و تسلط ہے۔ یہ سب باتیں غلط ہیں، کیونکہ یاجوج و ماجوج کے غلبے سے سیاسی غلبہ ہرگز مراد نہیں ہے، بلکہ قتل و غارت گری اور شر و فساد کا وہ عارضی غلبہ ہے جس کا مقابلہ کرنے کی طاقت مسلمانوں میں نہیں ہوگی، تاہم پھر وبائی مرض سے سب کے سب آنے واحد میں لقمہ اجل بن جائیں گے۔ تو خواتین و حضرات، ہم نے آج کی ویڈیو میں یہی بات وضاحت سے بیان کرنے کی کوشش کی، جس میں قرآن اور حدیث کے حوالے بھی دیے گئے کہ آخر یاجوج اور ماجوج کون ہیں، کیونکہ مفسرین کا اکثر محققین کا یہ بھی خیال ہے کہ یاجوج و ماجوج جو منگول کی نسل سے تھے، جو ہلاکو خان چنگیز خان کی نسل سے ہیں اور جن پر یورپین قومیں شامل ہیں اور وہ ان کا غلبہ آج پوری دنیا پر پھیل چکا ہے، تو وہی سمجھتے ہیں کہ یاجوج ماجوج کا غلبہ قیامت سے پہلے شاید یہی ہو۔ لیکن ایک حدیث واضح موجود ہے کہ قیامت سے پہلے وہ ایسے خارج ہوں گے کہ وہ انسانوں تک کو بھی نہ چھوڑیں گے۔ ہماری آج کی ویڈیو یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی، اور پسندیدگی کا بہترین اظہار یہی ہے کہ آپ اپنے دوستوں اور اپنے ساتھیوں سے بھی اس چیز کو شیئر کریں، لائک کریں اور نیچے کمنٹ باکس میں موجود اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیے گا۔